अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर सारे पाकिस्तान और प्यारे पाकिस्तान, कैसे हैं आप सब। तो जनाब, कैसी चल रही है मौसम की आंख मचोली। सख्त गर्मी है मगर इस बार सर्दी भी साथ बनी हुई है हमजोली। तो 2 दिन जो है ना, अगर शदीद गर्मी आती है तो बारिश आती है और फिर थोड़ा सा मौसम हो जाता है बेहतरीन और थोड़ा सर्द। लेकिन जो है इससे ज़ाहिर नुकसानात भी बारिश ज्यादा होने की वजह से हो रहे हैं। इस दफा जो शदीद बारिश हुई, कहते हैं कि लाहौर के अंदर जो बारिश है इसने गुज़िश्ता 50 बरस का जो है ना रिकॉर्ड तोड़ दिया। और कभी भी इस तरह शहर लाहौर में पानी हुआ नहीं था खड़ा जिस तरह इस दफा हुआ। और 29-30 लोगों की इसमें मौत भी वाक़या हो गई। तो अल्लाह ताला जो है ना, अभी भी इसी तरह चल रहा है मौसम। अल्लाह ताला हमारे ऊपर अपने रहम की जो है ना बारिश बरसाए और हमें इन सब दिक्कतों से निकाले। अच्छा जी, तो आज चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। कुछ दिन पहले ना मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि जो है ना अभी भी दुनिया में बहुत सारे कबाइल मौजूद हैं जो अभी भी आदमखोर हैं और उनका जो है ना राब्ता महज़ब दुनिया से नहीं है। वो कट के रहते हैं और इक्का दुक्का किसी शिकारी या वहां से किसी तरह फंस जाने वाले मुसाफिर को वो काट खाने में देर नहीं लगाते। तो उसमें उस रोज मैं भूल गई थी, मैंने फ्रांस के सफीर का जिक्र किया था जिसको किसी कबीले ने खा लिया था। तो मैं अब आपको बताती हूँ कि वो कौन सा कबीला था। वो है जी, मुल्क है जी उनका कांगो। कांगो जब नया नया महज़ब दुनिया के साथ जुड़ा ना, तो सफीर ने अपना एक जो है ना फ्रांस ने अपना एक सफीर वहां पर भेजा और कांगो वालों ने अपना सफीर जो था वो फ्रांस में भेजा। अब दोनों तरफ जो है ना सफीरों के तबादले हो गए, लेकिन जो फ्रांस का सफीर था उसको वहां के ठीक ठीक हालात नहीं मालूम था। तो वो वहां जब उसने ज़ाहिर रिहाइश इख्तियार की तो वो कभी कभार सैर के लिए बाहर निकल जाता था और कभी कभार वो ज़ाहिर है कभी कभार क्या डेली भी इंसान करता है, वॉक करने के लिए भी वो बाहर जाते थे। तो एक रोज जो है ना वो सैर सपाटा करते कुछ जंगल में कुछ ज्यादा आगे चले गए और वहां पर उनका जो है ना जंगलियों की टोलियों से वास्ता पड़ गया। अब वो तो अपने नेज़े शेज़े लेके जरा नाच गा रहे थे। तो सफीर साहब ने दिल में सोचा कि मैं चौंका फ्रांस का सफीर हूँ, तो ये जो है ना ये मेरा करने आए हैं इस्तकबाल। हाँ जी, तो सफीर इस खुशफहमी में था कि जो है ना ये मेरा इस्तकबाल कर रहे हैं, तो इसलिए उसने ना कोई खौफ खतरा महसूस किया और वो आगे चले गए। उसको नहीं मालूम था बेचारे को कि यहाँ तो मेरा इस्तकबाल नहीं, यहाँ तो मेरी कमबख्ती छुपी है। उन कबीले वालों ने फ्रांस के सफीर को पकड़ लिया और जनाब उन्होंने तो जो उसका हशर करना था उसकी टिक्का बोटी की और वो लोग उसको खा गए। अब कांगो वालों ने इतला तो देनी थी, जब उनको खबर लगी कांगो की गवर्नमेंट को, तो उन्होंने फ्रांस वालों को बताया कि आपका फ्रांस का जो सफीर था वो तो खाया जा चुका है। ये सुन के फ्रांस वाले तो शॉक्ड हो गए कि ये क्या हुआ है। तो उन्होंने ना उनकी फैमिली के लिए जैसे हम लोग खून बहा लेते हैं, मतलब उनको काफी सारी प्लांटी रखी और कहा कि इतनी जो है ना रकम अब आप हमारे फ्रांस को दें क्योंकि आपने तो हमारा फ्रांस का सफीर ही खा लिया। अब कांगो वाले जो थे ना वो बहुत ज्यादा गरीब थे, वो तो हैरान रह गए कि इतनी रकम हम भला कहाँ से जो है ना सफीर को देंगे, तो सफीर के बदले में कैसे हम देंगे। तो वो बहुत परेशान हुए। उन्होंने ना काफी जो है सोच विचार शुरू की कि अब इस मामले से कैसे निपटा जाए। और जंगलियों के पास क्या होता है जो वो बेच के जो है ना इस कदर रकम जो है दे देते। उनके तो अपने पूरे खजाने में भी उतनी रकम नहीं थी जितनी फ्रांस ने तलब कर ली थी। तो काफी दिन वो लोग सोच विचार करते रहे और आखिरकार फिर उन्होंने जाकर
جو ہے نا فرانس سے کہا کہ جناب ہم تو اتنی رقم کا جو ہے انتظام نہیں کر سکتے. تو کانگو قبیلے نے، کانگو کے لوگوں نے آپ کا سفیر کھا لیا ہے. ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ ہمارا سفیر کھا لیں. ہاں جی بالکل یہی جواب انہوں نے فرانس کو دیا. اب ظاہر ہے فرانس کے لوگ تو مہذب دنیا کے لوگ تھے، انہوں نے تو ایسا نہیں کرنا تھا نا. لیکن کانگو نے یہی بولا، اس نے کہا کہ دیکھیں سفیر کے بدلے سفیر، ہم نے کھایا آپ کا سفیر اور آپ کو چاہیے کہ آپ کھا جائیں ہمارا سفیر. اللہ اللہ خیر صلاح. تو یوں جو ہے نا اس معاملے کو سے نپٹ لیا گیا. اور میرا خیال ہے کہ دوبارہ فرانس نے یا تو سفیر جلدی بھیجا نہیں ہوگا، اور اگر بھیجا ہوگا تو اس کی سیفٹی کے بڑے ہی سخت انتظامات ہوتے ہیں. ہاں جی، تو جناب جن کا ایسے جنگلوں شنگلوں میں جانے کا کوئی اتفاق ہوتا ہو اور یا نئے علاقوں میں جانے کا اتفاق ہوتا ہو اور آپ کو وہاں کے معاملات کا نہیں پتہ ہوتا، آپ کو وہاں کے حالات کا نہیں پتہ ہوتا، آپ کو وہاں کے رسم و رواج کا نہیں پتہ ہوتا، تو اس لیے جو ہے نا تھوڑی سی برتا کریں احتیاط. جب تک کہ آپ اچھی طرح وہاں کی جانکاری نہ لیں، جب تک آپ کو اچھی طرح وہاں کی معلومات نہ ہو، تو جانے سے پہلے میرا خیال ہے کہ سب کو جو ہے نا اس بارے میں ضرور جان لینا چاہیے کہ وہ جس علاقے میں سفر کر رہے ہیں، وہ جن لوگوں میں رہنے کے لیے جا رہے ہیں، ان وہاں کے رسم و رواج کیا ہیں، وہاں کے قوانین کیا ہیں، اور کس طرح وہاں لوگ جو ہے نا اپنی زندگی گزارتے ہیں، اور کس چیز پہ وہاں سزا ملتی ہے اور کس چیز پہ ملتا ہے انعام. تو پرایا دیش جو ہوتا ہے وہ پرایا ہی ہوتا ہے، وہ اپنا تو نہیں نہ ہوتا. تو اس لیے جو ہے وہ احتیاط جو فرانس کے سفیر نے نہیں کی ہے وہ باقی لوگوں کو کرنی چاہیے. اور بعد میں میرے خیال جو بھی فرانس کا سفیر جاتا ہوگا نا اس کی کوئی اسپیشل سیکورٹی ہوتی ہوگی، اور دوسرے کسی سفیر نے دوبارہ ایسی جرت نہیں کی ہوگی اکیلے کسی جنگل میں جنگلیوں سے ہینڈ شیک کرنے کی. اور جو ہے نا دنیا ابھی کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے، لیکن یہ لوگ ابھی وہیں کے وہیں ہیں. چلیں جی، اللہ تعالیٰ نے شاید ان کی اسی طرح لکھی ہے، انہوں نے اسی طرح جنگلوں میں جمبو لالا کوکو لالا کرتے ہوئے مر جانا ہے، اور انہوں نے مہذب دنیا میں نہیں آنا. ویسے اللہ ہماری تو یہی دعا ہے کہ اللہ پاک جو ہے نا ان تک کوئی ایسی ٹولی بھیجے جو مسلمان ٹولی ہو، جو ان کو روشناس کرائے اپنے رب سے، جو ان کو روشناس کرائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے، جو ان کو روشناس کرائے دین اسلام سے، جو ان کو بتائے 1,24,000 پیغمبروں کا، جو بتائے کہ انسان میں کا دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے، جو ان کو سکھا دے انسانوں والی انسانیت، اور وہ اپنا جنگلی چولا اتار کے انسانوں کی سی انسانیت سے جینا سیکھ جائیں. ان کی بھی کوئی زندگی ہو، ان کے بھی بچے پڑھیں، ان کے بچے بھی اچھی خوراک لیں، ان کے بچوں کو بھی پتہ ہو کہ باہر جا کے کھانا کیا ہوتا ہے، اور امی جو ادرک لہسن پیسٹ سب کچھ ڈال کے ہانڈیاں بناتی ہیں وہ کیا ہوتی ہیں، اور وہ یہ کچے پکے کھانے چھوڑ کے جینا سیکھیں. لیکن اللہ ہی جانتا ہے اپنے رازوں کو کہ یہ رہتی دنیا تک ان میں سے کیا کچھ قبیلے قیامت تک اسی طرح رہ جائیں گے. اب یہ تو ہم نہیں جانتے. چلیں جی، اس کے ساتھ ہی میری ہے ریکویسٹ، نئے دیکھنے والے